हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है खुदेर अहमद शेख। और क्या आप जानते हैं कि 2008 में दुनिया का सबसे बड़ा रिसेशन आया था, जिसमें तकरीबन ग्लोबल मार्केट से 30 ट्रिलियन डॉलर्स खत्म हो गए थे। और 2020 में कोविड ने तकरीबन 70 लाख इंसानों की जान ले ली। People have died from COVID-19 around the world, and many countries are still facing surges in deaths and cases. जिसमें से 1 अरब लोग 1 साल तक अपने घरों से बाहर नहीं निकल पाए थे। और 2022 में यूरोप में एक जंग शुरू हुई 1945 के बाद। 2024 में अमेरिका की तारीख का प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप बना, जिस पे पहले से ही क्रिमिनल चार्जेस थे। और 2025 में हम सब जानते हैं कि एआई किस तरह से अपने आप को स्ट्रांग बना रहा है। ये आप सोच रहे होंगे कि ये सारी अलग अलग बातें हैं। नहीं, ये बेसिकली एक साइकिल है जिसको एक शख्स ने 1997 में पहले से ही प्रेडिक्ट कर दिया था, जिसका नाम था नील होए। आई एम सॉरी अगर मैं उसका नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ। बेसिकली उसने एक थ्योरी प्रेजेंट की थी जिसको उसने नाम दिया द फोर्थ टर्निंग। तो ये थ्योरी क्या है? बेसिकली 1991 में विलियम स्ट्राउस और नील हुआवे ने एक किताब लिखी जेनरेशंस। उसके बाद 1997 में एक और किताब लिखी द फोर्थ टर्निंग एन अमेरिकन प्रोफेसी। उनका कोर आर्ग्यूमेंट क्या था? उनका कोर आर्ग्यूमेंट ये था कि तारीख जो है एक स्ट्रेट लाइन में नहीं चलती, बेसिकली एक साइकिल होता है तकरीबन 80 से 100 साल के दरमियान का, जिसको उन्होंने नाम दिया सेकुलम का। अब सेकुलम जो है एक लातीनी ज़बान का अल्फाज है, जिसका मायना आप समझ लें द सेंचुरी, एक इंसानी ज़िंदगी की मुद्दत। और इस सेकुलम को उन्होंने 4 टर्निंग्स के अंदर डिवाइड किया है। तो अब बात करते हैं पहली टर्निंग की। पहली टर्निंग बेसिकली क्या होती है? ये क्राइसिस के बाद का टाइम होता है। इसमें ये होता है कि जब क्राइसिस ख़त्म हो चुका होता है तो दुनिया बैक टू नॉर्मल हो रही होती है। इसमें इंस्टीट्यूशंस मजबूत होते हैं, लोग मुत्तहिद होते हैं। बेसिकली ये प्रॉस्पेरिटी का टाइम पीरियड होता है। और दूसरी टर्निंग इसके बाद जो आती है, उसमें जो जनरेशन प्रॉस्पेरिटी में पली बड़ी होती है वो अपने इंस्टीट्यूशंस को क्वेश्चन करना शुरू करती है। लाइक इसकी एग्जांपल हम ये लेते हैं अमेरिका की। 1964 से 1984 के दरमियान अमेरिका में बहुत सारी सिविल राइट्स मूवमेंट चली, लाइक फेमिनिस्ट मूवमेंट, वियतनाम के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट, वाटर गेट स्कैंडल। एक पूरा मुआशरा एक तरीके से। अब इंसान की फ़ितरत क्या होती है? इंसान की फ़ितरत ये होती है कि उसको एंटरटेनमेंट चाहिए, और बोर्डम जो है वो इंसान को मार देता है। ये बेसिकली इसकी सेकंड टर्निंग। अब तीसरी टर्निंग की बात करते हैं। तीसरी टर्निंग में बेसिकली ये होता है कि इंडिविजुअलिज्म अपनी पीक पर होता है। इंस्टीट्यूशंस जो हैं काफ़ी हद तक कमज़ोर हो चुके होते हैं। इंस्टीट्यूशंस कमज़ोर होने की वजह से पॉलिटिकल पोलराइजेशन, कल्चरल वॉर्स, और लोग आपस में तकसीम हो जाते हैं। सबको पता चल रहा होता है कि जो सिस्टम है वो टूट रहा है, लेकिन कलेक्टिवली कोई उसको बचाने की कोशिश नहीं कर रहा होता। इसकी एग्जांपल फिर से हम अमेरिकन हिस्ट्री से लेते हैं। सन 1984 से 2008 के दरमियान हमें देखने को मिला रीगन रेवोल्यूशन, CNN वर्सेस फॉक्स। 9/11 के बाद थोड़ी सी आपस में यूनिटी नज़र आई थी, लेकिन उसके बाद फिर से वही तकसीम। इसके बाद आती है द फोर्थ टर्निंग, और ये है द लास्ट टर्निंग। इसमें डिप्रेशन, रेवोल्यूशन और एग्जिस्टेंशियल थ्रेट्स, ये या तीनों एक साथ। इसमें तो इंस्टीट्यूशंस या तो बिल्कुल ही तबाह हो जाते हैं, या तो रिफॉर्म्स के बाद बिल्कुल एक नई शक्ल ले लेते हैं, और लोग आपस में मजबूर हो जाते हैं एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करने में। और इसके बाद ही एक बिल्कुल नए किस्म का माशरा उभर कर आता है। अब सवाल है कि ये सिर्फ थ्योरी है या फिर ये प्रैक्टिकली प्रूवन भी है। तो आइए स्टैट्स देखते हैं। गैलब ने 2023 में अमेरिकन इंस्टीट्यूशन पर ट्रस्ट का एक सर्वे किया। कांग्रेस पर अमेरिकन पब्लिक का ट्रस्ट सिर्फ 17%, मेन स्ट्रीम मीडिया पर सिर्फ 27%, सुप्रीम कोर्ट पर ट्रस्ट सिर्फ 26%। PW रिसर्च के मुताबिक 72% अमेरिकन कहते हैं कि हुकूमत उनके लिए कोई काम नहीं करती। आपने ये नोट करने की कोशिश की कि ये वही पैटर्न है जो स्ट्रॉस और हुआवे ने, अगर मैं इनका नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ, बेसिकली ये नाम ही ऐसे हैं। थर्ड टर्निंग से पहले ना ये देखा गया है कि इंस्टीट्यूशंस खोखले हो जाते हैं, और जो हमने अभी यही बात करी। और फिर बाद में फोर्थ टर्निंग आता है, जिसमें टोटली इंस्टीट्यूशंस कोलैप्स हो जाते हैं। जाहिर सी बात है वो कोलैप्स होते हैं तभी जाके न्यू इंस्टीट्यूशंस बनते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 के मुताबिक दुनिया के टॉप 1% लोग ग्लोबल वेल्थ का 38% रखते हैं। ये तफरीक कितनी बड़ी है?
یہ تفریق جو ہسٹوریکلی ہر فورتھ ٹرننگ سے پہلے دیکھی گئی ہے. اگر دیکھا جائے تو 1929 سے پہلے بھی امریکن انیکویلٹی پیک پر تھی, پھر اس کے بعد کریش آیا, اور اب یہ اس سے بھی کئی زیادہ ہے. اب ان ساری باتوں میں مجھے ایک بندے کا ذکر کرنا بنتا ہے جس کا نام ہے پیٹر ٹرچن. یہ بیسکلی کولمبین یونیورسٹی کے میتھمیٹیشین اور ہسٹورین ہیں. انہوں نے ایک ٹرم کریٹ کی جس کو انہوں نے نام دیا کلیئر ڈائنامکس کا. اس کا مطلب آپ اس طرح لے لیں کہ تاریخ کی میتھمیٹیکل ماڈلنگ. 2010 میں اس نے نیچر میگزین میں ایک آرٹیکل پبلش کیا جس میں اس نے کہا کہ 2020 کے آس پاس جو ہے امریکہ اپنی پیک انسٹیبلٹی دیکھے گا. اس ٹائم پہ کافی لوگوں نے اس کا مذاق بنایا, لیکن ہم نے دیکھا کہ کووڈ آیا اور کووڈ نے پوری دنیا کو انسٹیبل کر دیا, نہ کہ صرف امریکہ کو. لیکن اس کی بات ایک طریقے سے صحیح ثابت ہوئی. لیکن اس نے دیکھا کہ اس ماڈل کا ایک اس نے پیٹرن ٹریس کیا کہ جب ایلیٹ اوور پروڈکشن ہو جاتی ہے نا, کا مطلب جو ایلیٹ ہے وہ اوور پروڈیوس ہو جاتے ہیں اور حکومت کمزور ہو جاتی ہے, اور اس کے علاوہ جو عوام کی پرچیزنگ پاور ہے وہ گر جاتی ہے, تو ڈیزاسٹر آتا ہے, جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں 2024 سے 2025 کے امریکہ کے درمیان. اب ہم امریکہ کی بات بار بار کیوں کریں, کیونکہ امریکہ کو آپ اس طرح لے لیں کہ امریکہ ایک سپر پاور ہے. اگر امریکہ کسی بھی چیز سے متاثر ہوگا نا تو دنیا کو اس کو کانسیکوینسز جھیلنے پڑیں گے. اپنی تھیوری کی طرف واپس آتے ہیں. اچھا, نیل ہواوے نے اپنی اس تھیوری میں کچھ جنریشنل آرکیٹائپس بتائیں. جو جنریشن ورلڈ وار 2 میں جوان ہوئی تھی, جنہوں نے ورلڈ وار 2 لڑا, انہیں وہ ہیرو آرکیٹائپ کہتے ہیں. یہ جنریشن تھی جی آئی جنریشن, جو کہ 1907 سے 1927 کے درمیان جو بھی لوگ پیدا ہوئے تھے ان کو جی آئی جنریشنز کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس فورتھ ٹرننگ کا جو ہیرو آرکیٹائپ ہے وہ ملینیلز جنریشن ہے. اب وہ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ جنریشن ہے جس نے کافی برڈن اٹھایا ہے کلیکٹیولی. اگر دیکھا جائے تو 9/11 میں سب سے زیادہ جو متاثر ہوئے تھے وہ ظاہر سی بات ہے یہی جنریشن تھی, اور 2008 کے کریش میں سب سے زیادہ ان ایمپلائمنٹ جس جنریشن نے صحیح وہ یہی تھی. کافی انہوں نے ویٹ اٹھایا ہے, کافی برڈن اٹھایا, تبھی انہوں نے اس فورتھ ٹرننگ کا جو ہیرو آرکیٹائپ کا ہے وہ اس جنریشن کو کہا ہے. اب اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جین زی کا رول کیا ہے. جین زی بیسکلی یہ وہ جنریشن ہے جو اس فورتھ ٹرننگ کے کرائسس کے بعد جو ہے نا نیو انسٹیٹیوشنز ڈیزائن کرے گی, نیو سسٹمز کریٹ کرے گی. تو بیسکلی یہ ڈیزائنرز ہیں جین زی. اچھا, اب کیا ہو کہ اس تھیوری سے کوئی بہت زیادہ آبسیس ہو جائے, اور آبسیس ہونے والا شخص کوئی نارمل انسان نہ ہو, کوئی بلکہ ایک پاورفل انسان ہو, تو اس کے نتائج ہمیں کیا بھگتنے پڑ سکتے ہیں, اور جو کہ ہے بھی. کیونکہ اسٹیو بینن یہ ٹرمپ کا ایک کنٹروورشل ایڈوائزر ہے. یہ اس تھیوری کا سب سے زیادہ آبسیسو اسٹوڈنٹ ہے. مائیکل وولف نے اپنی کتاب فائر اینڈ فیوری میں, جو کہ 2018 میں پبلش ہوئی تھی, اس میں اس نے کہا تھا کہ یہ جو بینن ہے یہ اپنی ٹرانزیشن ٹیم کو اس تھیوری کے حوالے سے کافی زیادہ بریفنگز دیتا ہے, کیونکہ اس کا ماننا ہے کہ اس کرائسس کو ڈیلیبریٹلی ایکسلریٹ کرو, کیونکہ وہ یہ مانتا ہے کہ جب یہ فورتھ ٹرننگ آنی ہے تو اس کو جلدی لایا جائے, تو کیوس کرو, مطلب نا انسٹیٹیوشنز کو تباہ کر دو تاکہ یہ نیا ورلڈ آرڈر جلدی آ جائے. لیکن یہ سب سے بڑی اس کی غلط فہمی ہے, کیونکہ نیل ہواوے اور اسٹراؤس نے کبھی نہیں کہا کرائسس کو ڈیلیبریٹلی ایکسلریٹ کرو, کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ یہ جو ہے فورتھ ٹرننگ ہے یہ انیویٹیبل ہے, تو اس کا نتیجہ اچھا ہی ہوگا یا برا, یہ اس چیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ اس وقت کے لیڈرز نے کیا چوائسیز کی, اچھی چوائسیز کی یا بری چوائسیز کی, تو اس کا نتیجہ اسی پر بیس ہوگا. میں پاکستان سے ہوں تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہمارا ان سے کیا لینا دینا. تو اگر دیکھا جائے تو بھائی سب کچھ لینا دینا ہمارا ان چیزوں سے, کیونکہ پاکستان جو ہے ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے گلوبل اکنامی سے. اگر اس کی مثال اس طرح لی جاتی ہے کہ ورلڈ وار 2 جب ختم ہوا تو اس کے بعد 1947 میں پاکستان وجود میں آیا, اسی دوران میں یہ UN بنا, ڈالر ریزرو کرنسی بنا, IMF بنا, ورلڈ بینک بنا, تو یہ ساری چیزیں اسی وقت باعث وجود میں آئیں. پاکستان کا جو بھی آرکیٹیکچر ہے, جو بھی سیکیورٹی سسٹم ہے, جو بھی اس کی پولیٹیکل سسٹم ہے, یہ سب اسی ورلڈ وار 2 کے بعد باعث وجود میں آیا. اور ابھی یہ دیکھا جا رہا ہے کہ IMF ہو گیا, ورلڈ بینک ہو گیا, UN ہو گیا, یہ سارے اولڈ انسٹیٹیوشنز ہو گئے اور یہ ان کی بنیادیں کمزور ہوتی جا رہی ہیں. تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہم تو ڈیپینڈنٹ ہی انہیں اداروں کے اوپر ہیں, تو اگر یہی کمزور ہو جائیں گے تو پاکستان پہ اس کا کیا اثر پڑے گا. تو یہ سوچنے والی بات ہے. اب ہمیں ہی فیصلہ لینا ہوگا کہ یا تو ہم اس فورتھ ٹرننگ میں, اچھا میں ایک بات کرنا بھول گیا, وہ یہ تھی کہ نیل ہواوے کے مطابق یہ جو فورتھ ٹرننگ ہے یہ 2025 سے 2030 کے درمیان اس کا سائیکل جو ہے
कंप्लीट हो जाएगा, मतलब 2030 तक है ना ये फोर्थ टर्निंग, जो इस टाइम की फोर्थ टर्निंग है ये कंप्लीट हो जाएगी। हमें अब ये देखना है कि इस फोर्थ टर्निंग में या तो हमारे लीडर्स कोई बेहतरीन फैसला कर लें कि इस फोर्थ टर्निंग को हम किसी तरीके से बाईपास कर दें, या तो एक पूरा एक स्ट्रक्चरल चेंज आएगा, पूरा एक सिस्टम चेंज होगा, या तो हम इस चीज़ को बाईपास कर देंगे या तो हम एक बहुत ही बड़ा हमें डिज़ास्टर फेस करना पड़ेगा। इस वीडियो को बनाने का यही मकसद था कि आपसे ये इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए। तो आज के लिए इतना ही, अब मुझे इजाज़त दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमें फॉलो करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अगर आप चाहते हैं कि हमारी वीडियो मज़ीद इन्फॉर्मेटिव हो, मज़ीद हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, तो आप हमें हेल्प कर सकते हैं कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब के थ्रू। अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।